बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व बाद अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हज़्न इज़ा शिअत सहला। ये दुआ भी मैं आपको ग्रुप के अंदर शेयर कर दूंगा, ठीक है, कि अल्लाह वही चीज आसान है जिसे तू आसान फरमा देता है, और रब मालिक तू चाहे तो मुश्किल को भी हमारे लिए आसान फरमा दे। तो क्योंकि हम ये इल्म सीख रहे हैं तो हो सकता है कि किसी के लिए कोई चीज मुश्किल लगे, कोई आसान लगे, तो हम ये दुआ मांगते रहेंगे इंशाल्लाह ताला, तो उससे हमें मुश्किल सबक भी आसान होगा। आज का जो लेसन है वो पेज नंबर 19 से हम पढ़ेंगे। या तुल्लाब सनुताबिउ दरसना अल-यौम मिन रक़म सहीफा 19। देखिए मैंने क्या कहा, सा मैं लिख रहा हूँ, ये अल्फाज आप लोग रट के याद कर लेना तो आपको अरबी बोलने में मदद मिलेगी। सनुताबिउ सनुताबिउ दरसना अल-यौम, एक एक करके भी मैं बता रहा हूँ। सनुताबिउ दरसना अल-यौम मिन रक़म सहीफा 19। मैंने ये कहा सनुताबिउ का मतलब है आज हम कंटिन्यू करेंगे, आज हम जारी रखेंगे, आज हम आगे पढ़ेंगे। ये सब तर्जुमे नुताबिउ के। सनुताबिउ दरसना, आज हम आगे पढ़ेंगे अपने सबक को, अल-यौम यानी आज, ठीक है। अल-यौम का माना आज है, दरसना हमारे सबक को, सनुताबे हम कंटिन्यू रखेंगे। मिन रक़म सहीफा सफ़ा नंबर 19 से, मिन माना से, रकम माना नंबर, और सहीफा सफ़े के एक साइड को कहते हैं। आजकल ये भी होता है, यानी जैसे हम वहाँ थे अरब यूनिवर्सिटी जब वो पढ़ते थे वहाँ सीरिया में, तो वो सहीफा एक पेज के एक साइड को कहते थे, सफ़ा दोनों को कहते थे, ये भी होता है। और रक़म सफ़ा भी कह सकते हैं, लेकिन ये भी एक थोड़ी सी वो बारीकी इस तरह भी रखते थे। और 19 का मतलब होता है 19। अरबी की जो गिनती है अभी मैंने, मेरा ख्याल है 20 तक हमने पढ़ी थी, मुझे नहीं पता कितनों को याद है नहीं है, क्या कहाँ तक पढ़ ली थी गिनती? सही साहब, गिनती का हमने अभी नहीं पहुंचे। अच्छा वो दूसरी क्लास का मिक्स हो गया, सॉरी, मुझे एक और क्लास है हमारी संडे टू संडे, तो वो उसके अंदर मैंने उनको 20 तक, तो 19 बहरहाल या 19 है। अभी अनकरीब एक सबक आने वाला है इंशाल्लाह, उसमें गिनती भी हम आपको पढ़ाएंगे, अभी एक दो सफ़े के बाद ही। 19 माना 19 हो गया, 9 माना 9 होता है, और अशरा का माना 10 होता है। तो अभी जैसे मैंने तेजी से आपको ये कहा था शुरू में, सनुताबिउ दरसना अल-यौम मिन रक़म सहीफा 19 या तुल्लाब। अब या तुल्लाब का मतलब है यानी ए तलबा किराम, या तुल्लाब तालिब की जमा है। अच्छा बहरहाल ये कुछ जुमले ऐसे होंगे जो रोजाना मैं कहूंगा, जब क्लास खत्म कर रहे हैं तो उस वक्त के भी कुछ सेंटेंसेस बता दूंगा, तो आप ये बोलते रहेंगे तो अरबी बोलने में आपको मदद मिलेगी। आज का जो सबक हमारा अगरचे 19वें सफ़े से है, लेकिन मैं ये चाहूंगा कि आपको पहले मैं इसके अगला सफ़ा पढ़ाऊं और फिर मैं आपको ये 19वां सफ़ा पढ़ाऊं। उसकी एक वजह है टेक्निकली, कि देखिए हर किताब में कहीं ना कहीं कुछ कमी, कुछ चीजें रह जाती हैं, तो पहले ये सफ़ा पढ़ना चाहिए, उसके बाद जब आप इससे पहले वाला पेज पढ़ेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। इस सफ़े को पहले होना चाहिए था, और वो जो 18वां सफ़ा है उसको बाद में आना चाहिए था, लेकिन रह जाता है टेक्निकली, कोई ऐसा मसला नहीं है, इतना बड़ा इशू नहीं है। बस मेरे साथ मिलकर आप इसको पढ़ लें तो आपको समझ में आ जाएगा मैंने क्यों किया ऐसे। अब पढ़िए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रक़म सहीफा 20, रक़म सहीफा 20 यानी सफ़ा नंबर 20 है अभी। अब पढ़िए अस्माउल इशारा, सब बोले अपनी अपनी जगह सब पढ़ दो। यहाँ वाले स्टूडेंट बुलंद आवाज से पढ़ें, पढ़िए। अस्माउल इशारा का मतलब है ऐसे अस्मा या ऐसा इस्म जिससे किसी चीज की तरफ इशारा किया जाए, ठीक है। जैसे हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ये पढ़ें हादा, ये मुजक्कर के लिए, मुजक्कर के लिए इशारा करना हो तो हादा आता है। अब बोले आगे हादिही, ये मुअन्नस के लिए। अब इसकी मिसाल क्या आती है, हादा खालिद, ये खालिद है। हादिही लैला, ये लैला है, ये औरत के लिए हो गया। अब यहाँ लिखा हुआ करीब, यानी ये इसमें इशारा करीब के लिए है, पास की चीजों के लिए इस्तेमाल हो रहा है। अब उसके बाद देखें इसमें इशारा बईद आ गया, सब बोले क्या लफ्ज़ लिखा हुआ है, ये बईद। बईद का मतलब होता है दूर, दूर की चीज के लिए इशारा करना हो तो क्या होगा। कल एक स्टूडेंट ने सवाल भी किया था क्लास के एंड में कि सर अगर दूर के लिए बोलना हो क्या होगा, तो वो आ गया उसका जवाब। अब आप पढ़े ज़ालिका, ज़ालिका खालिद, वो खालिद है। अगर औरत के लिए कहना है वो लैला है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है तिलका ले, तो फिर हम कहेंगे तिलका, तिलका लैला, वो औरत है। तो मुराद ये है यानी कि वो लैला नामी खातून है।
اب اگر بیجان چیز بھی ہو کوئی، جیسے گاڑی ہے، اور گاڑی مذکر ہے کہ مؤنث؟ صحیح صاحب آپ بتائیں. مؤنث ہے نا سیارہ. اب آپ جملہ بنائیں وہ گاڑی ہے تو کیا لگائیں گے یہاں؟ وہ گاڑی ہے. زور سے بولیں. دل کا سیارہ، وہ گاڑی ہے. حاسوب آپ بتائیں نور الدین، مذکر ہے کہ مؤنث؟ حاسوب. اب بولیں وہ کمپیوٹر ہے، کیسے بولیں گے؟ ذاک حاسوب یا پھر ذالک حاسوب. کل ہم نے پڑھا تھا کہ ذالکا کی جگہ ہم ذاکا بھی کہہ سکتے ہیں، ان کے ذہن میں ذاکا کا ورڈ رہ گیا، یہ بھی صحیح ہے. ذاکا حاسوب، وہ کمپیوٹر ہے. چلیں، ذاکا یا ذالکا دونوں کا معنی وہ ہوتا ہے. ذاکا جو ہے وہ اسم اشارہ متوسط کہلاتا ہے، یعنی درمیانے درجے میں کوئی چیز دور ہے تو اس وقت ذاکا عربی لینگویج میں یوز کیا جاتا ہے، اور کوئی چیز بہت زیادہ دور ہے اس وقت ذالکا یوز کرتے ہیں. تو اتنا بڑا کوئی ایسا وہ نہیں ہے، بس ذاکا بولیں یا ذالکا بولیں دونوں دور کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں. اب ایک اور چیز میں سوال کرنا چاہوں گا کہ مثال کے طور پر اگر ہمیں کہنا ہے کہ یہ گلاس ہے، کیسے بولیں گے؟ ہاذا کاس. باریک کریں کاف کو، کاس. ہاں کاس، یہ گلاس ہے. آپ بولیں یہ گھر ہے. کیوں ہاذہ بیت؟ کیوں ہاذا بیت؟ گولتا نہیں ہے، لمبی تا ہے. گولتا والا مؤنث ہوتا ہے. لاجک بھی پتا ہونی چاہیے، ایسے نہیں کہ ٹیچر نے پوچھا تو ایسی بات جواب دے دیا، ایسے نہیں کرنا. ہاذا بیت، یہ گھر ہے، یہ گھر ہے. تو بیٹا صحیح سے یاد رکھنا ہے ان چیزوں کو. اچھا، اب اگر کہنا ہے وہ گھر ہے، صحیح صاحب آپ بتائیں. ذالک بیت یا پھر ذاک بیت، وہ گھر ہے. صحیح ہے، یہ ہو گیا. یہ تو پچھلا والا ہی ہم نے ریپیٹ کیا ہے. اب آ جائیں ذرا، یہ بڑا زبردست انٹرسٹنگ انشاءاللہ تعالی آج کا یہ لیسن تھوڑا سا گرامر سے ریلیٹڈ ہے، ہلکا سا ٹچ بھی ہے، اور اس سے آپ کو عربک کی بیسک انشاءاللہ تعالی بہترین انداز میں سمجھ میں آ جائے. اب دیکھیں یہاں پر انہوں نے آتھر نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے اسم کی جو نا 2 ٹائپس کو جو ہے وہ یہاں پر ذکر کیا ہے، جو ناؤن ہوتا ہے. تو آپ میرے ساتھ مل کے پڑھتے رہیے گا. بولیں الاسم. اس کو الاسم نہیں پڑھا جاتا، لام کو سین میں ملا دیں، اور اس الف کو جو حمزہ اس کو نہ پڑھیں. بولے الاسم یعنی نام، کسی بھی چیز کا نام. دنیا کی جتنی بھی چیزوں کے نام ہے وہ اسم ہے. اب اسم کی 2 قسمیں لکھی ہوئی ہیں، پڑھیں. مذکر، معلم، ولد، جبل. معلم مانا استاد، ولد بولے ولد لڑکا، جبل عربی میں پڑھیں پہلے جبل پہاڑ. یہ تینوں نام مذکر ہیں کیونکہ اس کے آخر میں ابھی تک کوئی بھی گولتا دکھ رہی ہے آپ کو؟ گولتا نہیں. اب اسم کی دوسری قسم ہے وہ ہے مؤنث. جو مؤنث نام ہے اب آپ پڑھیں، دیکھیں اس کے انہوں نے کیا کیا، پڑھیں معلمہ. اس کا مطلب فیمیل ٹیچر ہو گیا، استانی. اس کے بعد آگے لکھا ہوا ہے لیلا، بولیے صحراء. اگر قرآن کریم میں آپ اگر ایسا لفظ دیکھتے تو الف کے بعد جب حمزہ ہو تو اس کے نا مد آتی، جس کو کھینچ کے پڑھا جاتا ہے صحراء، یہ مد کا نشان ہے. اب آپ غور کیجئے کہ مؤنث کی انہوں نے 3 مثالیں دی. نمبر 1 گولتا کے ساتھ دی ہے، کیا دی؟ گولتا. تو مؤنث کی ایک نشانی ہم نے پہلے پڑھ لی تھی، اور وہ یہ تھی کہ مؤنث الفاظ کی نشانی یہ ہوا کرتی ہے عربی زبان میں کہ اس کے آخر میں گولتا آتی ہے. ٹھیک ہے. اب مؤنث کی 2 نشانیاں اور بھی آپ یہاں پڑھ لیں جو مؤنث الفاظ ہوتے ہیں. اس کی دوسری نشانیاں دیکھیں، پہلی نشانی یہاں انہوں نے لکھی ہوئی ہے گولتا کی، اور دوسری نشانی یہ ہے کہ کسی لفظ کے آخر میں چھوٹی یا آ جائے اور اس طرح کھڑا زبر ہو. یہ ان کو بنانی چاہیے تھی. ٹھیک ہے. تو کھڑا زبر اس طرح آ رہا ہو، چھوٹی یا کے بعد کھڑا زبر بنا لیں جب نہیں بنی ہوئی ہے. تو اس طرح جس لفظ کے آخر میں یہ آ رہی ہو تو عام طور پر وہ لفظ مؤنث ہوتا ہے، ضروری نہیں ہمیشہ، لیکن عام طور پر مؤنث دکھے گا. ٹھیک ہے. یا پھر کسی بھی لفظ کے آخر میں الف اور حمزہ آ رہا ہو، اور بسا اوقات ایسے مد بھی بنی ہوئی ہوتی. مد نہ بھی بنی ہو تو الف حمزہ جب آئے گا، ٹھیک ہے، تو یہ بھی مؤنث کی نشانی ہے. تو انہوں نے دیکھیں 3 نشانیوں میں پہلی نشانی میرے ساتھ مل کے بولیں، پڑھیے معلمہ. یہ پہلی نشانی ہوگی، یہ ہو گیا استانی. لیلا، لیلا جو ہے اس کے آخر میں کیا آ رہا ہے دیکھ لیں، چھوٹی یا اور یہ کھڑا زبر آ رہا ہے. اس کے بعد کیا؟ صحراء، الف اور حمزہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو 3 نشانیاں مؤنث کی ہیں. اب ذرا ہم اس کی جو ٹیکنیکلی جو ایک عربک ٹرم کے اندر اس کو کیا کہا جاتا ہے، تو ان 3 نشانیوں کو کہا جاتا ہے، پڑھیں علامت المؤنث. کیا مطلب ہو گیا؟ مؤنث کی نشانی. تو مؤنث کی کیا کیا نشانیاں ہیں؟ ایک نشانی جسے ہم نے اردو میں پڑھا تھا گولتا. تو گولتا کو عربک لینگویج میں کہا جاتا ہے، پڑھیے میرے ساتھ مل کر، التاء المربوطہ. دوبارہ بولیں. مؤنث الفاظ کی 3 نشانیاں ہوا کرتی ہیں. اس کی پہلی نشانی جو گولتا ہے تو اس کو کہتے ہیں التاء المربوطہ.
क्या मतलब हो गया? गोलता, मरबूता। अब इसकी मिसाल क्या है? वर्दतुन। रा साकिन है, यहाँ ध्यान में रखिएगा, अक्सर तलबा पढ़ते हैं वरादा, वरादा नहीं है ये, वर्दा। क्या है? वर्दा। गुलाब का फूल, वर्दा माना गुलाब का फूल, ये अरबी में मुन्नस है। और दूसरा क्या लफ्ज है, पढ़ के बताएं? गुरफा। गुरफा भी अरबी में मुन्नस है, गुरफा माना कमरा। तो ये दोनों लफ्ज मुन्नस हुए, इसके आखिर में गोलता आ रही है। अब इसके बाद दूसरी निशानी जो मुन्नस की है वो है, पढ़िए, अल अलिफुल मक़सूरा। दोबारा बोलें, इसका मतलब हो गया, मकसूर का मतलब होता है छोटा, छोटा अलिफ, क्या जिसे हम कहते हैं खड़ा जबर। तो खड़ा जबर जो होता है वो छोटा सा अलिफ ही तो होता है, उसको भी अलिफ की तरह ही तो खींच के पढ़ते हैं, इससे उसको अरबी में खड़े जबर को अल अलिफुल मकसूरा कहते हैं। तो दूसरी निशानी यही है कि किसी लफ्ज के आखिर में जब छोटी या और उसके ऊपर खड़ा जबर आ रहा हो तो अलिफ मकसूरा उसके आखिर में आ रहा होता है, लिहाजा उस लफ्ज को अरबी जबान में मुन्नस काउंट किया जाता है। अब दोबारा पढ़े, सलमा, लैला, ठीक है ना, ये लफ्ज भी मुन्नस है। तीसरी निशानी मुन्नस की वो है अल अलिफुल ममदूदा। ममदूदा का लफ्ज मद से निकला है, मद करके पढ़े जाने वाला अलिफ। मद का मतलब होता है खींचना, यानी खींच करके पढ़े जाने वाला अलिफ। ऐसा अलिफ जिसे कुछ खींच के पढ़ा जाए, जैसे सहराउ, बोले शैमाउ, शैमाउ। तो इस तरह करके सहरा, शैमा, थोड़ा सा इसको खींच के पढ़ते हैं अरबी। तो ऐसे अलिफ और हमजा जब किसी लफ्ज के एंड में आए तो उसे अलिफ ममदूदा कहा जाता है, ठीक है ना। तो मुन्नस की तीन निशानियां हुई, बोलते हैं अत्ताउल मरबूता, अल अलिफुल मक़सूरा, अल अलिफुल ममदूदा। ये तीन निशानियां हुई, समझ में आ रहा है? और फिर इसकी मिसालें भी आपने पढ़ी। अब मैं आपको एक और चले, एक टेक्निकली एक ऐसी बात बताता हूं आपको कि इसको मरबूत क्यों कहते हैं, ताए मरबूता क्यों कहते हैं। इसलिए कि यहां देखिएगा, जो स्क्रीन में देख रहा होगा उसको समझ में आएगा, आपको भी मैं बोर्ड पे लिख के बताऊंगा। जब ये गोलता बनती है ना, तो देखें यूं करके इसको बनाते हैं, मैं स्क्रीन में लिख कर बता रहा हूं। ये मैंने देखे लिखना शुरू किया, यूं किया, और इस तरह करके मैंने ये ऐसे हथकड़ी की तरह यूं इसको बांध दिया। मरबूत का मतलब होता है बांध देना। तो गोया कि मैंने इस ता को यूं पकड़ करके यूं करके बांध दिया, इससे इसको कहते हैं बंधी हुई ता। ऐसी ता जो बंधी हुई हो। देखें यहाँ बोर्ड पर मैं बताता हूँ आपको, यहाँ देखें, ये देखें मैंने यूं बनाया और यूं करके मैंने इसको यूं बांध दिया, तो इससे इसको कहते हैं बंधी हुई, गोलता, ताए मरबूता, ठीक है ना। तो ये इसकी लॉजिक है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो अरबी जबान में मुजक्कर अल्फाज होते हैं, क्या उन अल्फाज की भी कोई निशानी है? तो मुजक्कर अल्फाज की अरबी जबान में कोई निशानी नहीं हुआ करती। यही बात यहाँ पर मौलिफ ने लिखी, और वो कहते हैं, मेरे साथ मिल के पढ़े, अल मुज़क्करु लैसा लहू अलामा। लैसा का मतलब होता है नहीं, मुजक्कर नहीं है, लहू का मतलब है उसकी, अलामा कोई निशानी नहीं। तो क्या कहा इन्होंने, मुजक्कर लफ्ज उसकी कोई निशानी नहीं होती है, ये अरबी में इन्होंने कहा है। तो इस जुमले को कैसे बोलते हैं? बोलते हैं अल मुज़क्करु लैसा लहू अलामा, मुजक्कर की कोई निशानी नहीं होती। जब ये तीनों निशानियां किसी लफ्ज के अंदर ना हो तो आम तौर पर वो लफ्ज क्या माना जाता है, मुजक्कर माना जाता है। और कुछ एक्सेप्शंस जो होते हैं, इस्तिस्नाआत जो होते हैं, वो हर लैंग्वेज में होते हैं। कई कई ये कायदे टूटते भी हैं, ये कायदा टूट जाता है, लेकिन आम तौर पर ओवरऑल आप ये देखेंगे कि ये रूल ब्रेक नहीं होता कि जब ये तीन निशानियां नहीं है तो फिर उस लफ्ज को मुजक्कर माना जाता है, ठीक है। कहीं कहीं ये रूल टूटता है, और वो कहाँ टूटता है उसको समझने के लिए हमें इससे पहले वाले पेज पर जाना पड़ेगा, इसलिए मैंने आपको वो सफा बाद में पढ़ाने का कहा था। यहां देखिए, अभी तक हमने जो पढ़ा उसका खुलासा ये स्टूडेंट्स के मोनस अल्फाज की तीन निशानियां हुआ करती हैं अरबी जबान में। जो वर्ड्स होते हैं, ठीक है ना, मोनस काउंट होते हैं, तो उसकी तीन निशानियां होती हैं, या तो उसके आखिर में गोलता आता है, या फिर अलिफ मकसूरा आता है, या अलिफ ममदूदा आता है। और ये तीनों चीजें आपने समझ ली है क्या होते हैं। अगर ये निशानी ना हो तो वो लफ्ज क्या काउंट होते हैं, मुजक्कर शुमार होते हैं। लेकिन अरबी जबान में कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो इस कायदे से हट कर हैं। क्या मतलब हुआ, यानी उन अल्फाज के आखिर में ना गोलता है, ना अलिफ मकसूरा है, ना अलिफ ममदूदा है, लेकिन इसके अच्छा होना ये चाहिए था कि वो मुजक्कर काउंट हो, लेकिन इसके बावजूद अहले अरब उन अल्फाज को मुअन्नस इस्तेमाल करते हैं।
لہذا کیونکہ جب اہل عرب جو نیٹو پرسن ہیں وہ خود ہی اس کو مونس مانتے ہیں بغیر نشانی کے، تو ہم بھی ان سے سنیں گے اور جو ان کی زبان ہے اس کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے ہم مان لیں گے کہ یہ مونس ہیں۔ اب مثال کے طور پر اس کی مثال ہے شمس، سورج۔ سورج کے آخر میں کوئی گولتا نظر آ رہی ہے؟ سب بتائیں، نہیں ہے۔ الف مقصور آ رہا ہے؟ الف ممدود آ رہا ہے؟ نہیں ہے، لیکن عربی زبان میں مونس ہے۔ اگر اشارہ کرنا ہے تو الف بھی بولتے ہیں، ہذہ شمس، بولیں تلک شمس، یہ سورج ہے یا وہ سورج ہے؟ اچھا ہادی ہمارے قریب تو ہے ہی نہیں سورج، سورج تو بہت دور ہے، تو بولیں گے تلک شمس، وہ سورج ہے۔ اب کوئی بولے، اگر آپ کو روک لے، بولے بھائی نہ اس مونس کی تینوں نشانیوں میں سے کوئی بھی نہیں ہے، تو آپ اس لفظ کے لیے مونس کیسے اس میں اشارہ استعمال کر سکتے ہیں؟ آپ اس کو مونس کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو پھر اس کا جواب اگر وہ عربک کا اسٹوڈنٹ ہوگا تو یہ دے گا کہ بھائی یہ ایسا مونس ہے جسے اہل عرب بغیر نشانی کے مونس مانتے ہیں، تو ہمیں اس کو اسی طرح مونس کہنا ہے۔ اور ایسے مونس کا نام عربی گرامر میں مونس سماعی ہے۔ کیا ہے؟ سماع کا مطلب ہوتا ہے سننا، یعنی اہل عرب سے جیسے ہم نے سنا ویسے ہی مان لیا، اور سن کر ہم نے اسے مونس مان لیا اور ویسے ہی بات کو آگے بڑھا دیا، یہ مطلب ہوتا ہے مونس سماعی۔ تو یہ جو ایک فریم بنا ہوا ہے یہاں پر دیکھیں اس صفحے میں، یہ پوری پہلی لائن، صرف یہ پہلی لائن کے الفاظ مونس سماعی ہیں۔ کیا ہیں؟ مونس سماعی ہیں، یعنی ان کے اندر گولتا نہیں ہے، پھر بھی یہ مونس ہے۔ جان بوجھ کے انہوں نے آپ کو یہ دے دیا تاکہ آپ شروع میں ہی کچھ نہ کچھ ورڈ ایسے لے لیں، کل کو آپ یہ نہیں بولیں بھائی استاد آپ نے تو ہمیں پڑھایا تھا، ٹیچر آپ نے تو ہمیں یہ بتایا تھا کہ جب یہ تینوں نشانیاں ہوتی ہیں تو لفظ کو مونس مانتے ہیں ورنہ نہیں مانتے۔ تو لہذا یہ فریم کے جو کچھ الفاظ ہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 یہ مونس سماعی ہیں۔ اب اکثر طلبہ یہاں پر یہ سوال کرتے ہیں کہ ہمیں کیسے پتہ لگے گا کہ لفظ مونس ہے یا مذکر ہے؟ تو یہ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ ہمیں ڈکشنری بتاتی ہے۔ ڈکشنری میں آپ جائیں گے، ڈکشنری کو پڑھتے رہیں گے، جیسے آج آپ کو ہم یہ 8 لفظ پڑھا رہے ہیں، اسی طرح ٹیچر سے استاد سے پڑھیں گے، اپڈیٹ ہوتے رہیں گے۔ اور جب آپ ڈکشنری کو پڑھیں گے، ڈکشنری کے اندر جائیں گے تو ڈکشنری ہر لفظ کے بارے میں ڈیٹیل دیتی ہے۔ اگر ڈکشنری خاموش ہو کے آگے گزر گئی تو سمجھ جائیں کہ وہ لفظ مذکر ہے، اور ڈکشنری نے لکھ دیا بھائی یہ لفظ مونس ہے، مونس سماعی ہے۔ ہمیشہ ڈکشنری بتاتی ہے، جہاں پہ بھی مونس لفظ آئے گا ڈکشنری ضرور بتائے۔ تو پھر عربی کا جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ پڑھ پڑھ کے، تجربے سے، ٹیچر سے پڑھ کر، اساتذہ سے پڑھ کر، عربی بکس کو پڑھ کے، اور پھر جو ہے اس کے ساتھ لغت کو پڑھ کے، اصل بات ہے لغت، عربی لغت، اس کو پڑھ پڑھ کے انسان آگے بڑھ سکتا ہے۔ تو ٹائم ٹو ٹائم پھر وہ اپڈیٹ ہوتا رہتا ہے اسٹوڈنٹ۔ ٹھیک ہے، تو یہ سوال میں نے اس سے آپ کو کہا کہ ہو سکتا ہے بہت سے اسٹوڈنٹ کے ذہن میں سوال ہوگا، اس لیسن کو جب ہم پڑھاتے ہیں سوال اٹھاتے ہیں اسٹوڈنٹ، تو ہم نے پہلے اس کا بھی جواب دے دیا۔ اب میرے ساتھ مل کے پڑھیں، شمس، ہذہ شمس یا تلک شمس۔ شمس کا معنی عربی زبان میں سورج بھی ہوتا ہے، اور یہ یاد رکھے دھوپ بھی ہوتا ہے۔ دھوپ بھی ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ یہ جو دھوپ آ رہی ہے نا ہمارے پاس، یہ دھوپ کو بھی شمس ہی کہا جاتا ہے عربی میں۔ تو یہ مونس ہے دونوں لفظ۔ اب آگے چلیں، حربن بولیں، دوبارہ بولیں، حرب۔ حرب کا جو لفظ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے جنگ، لڑائی، جنگ۔ تو ہم کیسے کہیں گے یہ جنگ ہے؟ کیسے بولیں گے؟ ہذہ حرب، وہ جنگ ہے، تلک حرب، کہیں دور جنگ ہو رہی ہے تو بولیں گے تلک حرب، ہذہ حرب، اس طرح ہوتا ہے۔ اس کے بعد آگے پڑھیں، ید، کیا لفظ ہے؟ ید کا مطلب ہوتا ہے ہاتھ، سب بولیں ہاتھ۔ تو پارٹ آف باڈی جو انسان کے ہیں، جو آرگنز ہیں، ان کے اندر جو ہاتھ ہوتا ہے یہ عربی میں مونس ہے۔ تو اگر ہاتھ کہنا ہے تو ہم کہیں گے ہذہ ید، کیا کہیں گے؟ یہ ہاتھ ہے۔ اب آگے چلیے، آگے عین بولیں۔ عین کا معنی انسانی آنکھ ہے، عین کے اور بھی معنی ہے، لیکن عین کا معنی آنکھ۔ تو آنکھ یہ جو انسان کا عضو ہے یہ بھی مونس ہے۔ تو ہذہ عین یا تلک عین، آنکھ، اس کا عین کا معنی آنکھ بھی ہوتا ہے، عین کے بہت سارے معنی ہیں۔ عین کا معنی پانی کا چشمہ بھی ہوتا ہے، عین کا معنی جاسوس بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور بھی بہت سارے معنی ہیں۔ اب آگے آ جائیں، بہرحال یہ لفظ عربی میں مونس ہے۔ اس کے بعد آگے پڑھیے، اذن، کیا پڑھیں گے؟ یعنی الف کو بھی پیش ہے اور ذال کو بھی پیش ہے، اذن، کیا؟ اور وقف کریں گے تو بولیں اذن۔ اذن کا مطلب ہے کان، ٹھیک ہے، تو کان انسانی اعضاء میں یہ مونس ہے۔ اب اس کے بعد آگے آ جائیں، بئر۔ بئر کا جو لفظ ہے عربی زبان میں کنواں، بئر مانا کنواں، یہ مونس بھی استعمال ہوتا ہے، مذکر بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن کیونکہ مونس ہے تو مونس سمائی میں ڈال دیا انہوں نے، کیونکہ کوئی نشانی تو نہیں ہے نا۔ لیکن بئر کا لفظ مونس تو ہوتا ہے، لیکن کئی جگہ ہم نے عربی ٹیکسٹ میں پڑھا اور جب اس کا مطالعہ کیا تو پتہ لگا کہ عربی میں یہ مذکر بھی استعمال ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔
अब आगे आ जाए, रिजिल क्या है? रिजिल का मतलब है इंसानी पैर, टांग, यानी पूरी टांग, लेग जिसे कहते हैं अंग्रेजी में, पूरा पैर, तो जो उसको कहते हैं रिजिल, तो ये भी मोनस है। और इसी तरीके से अब आगे आ जाए कदम। कदम का मतलब होता है फुट, पाँव का पंजा, पाँव जो होता है इंसान का, पैर का नीचे का हिस्सा बिल्कुल, पंजा, तो वो उसको कहते हैं कदम, तो ये भी मोनस है। अच्छा, जब हम ये पढ़ते हैं ना अरबी की, जब ये सबक हम पढ़ते होते हैं, तो जब इंसानी आज़ा का जिक्र आता है तो अक्सर एक कायदा पढ़ाया जाता है अरबी लैंग्वेज में। ये कहा जाता है कि भाई जो इंसानी आज़ा दो दो हैं, जैसे दो कान, दो हाथ, दो पैर, दो आंखें, तो ये सब के सब अरबी में मोनस होते हैं। ये आमतौर पर कायदा पढ़ाया जाता है, लेकिन ये बात तवज्जो से सुने कि ये कायदा मुकम्मल तौर पर दुरुस्त नहीं है। जरूरी नहीं है कि इंसानी आज़ा अगर दो हैं तो वो मोनस ही हो, ठीक है, जो दो हैं वो मोनस हो। जैसे हाजिब है, हाजिब, हाजिब का मतलब होता है भवें, जिसे उर्दू में अबरू कहते हैं, जो आईब्रोज होती हैं, आईब्रो, तो जैसे मैं यहाँ लिख रहा हूँ उसको अरबी में कहते हैं, लिख लें हाजिब, क्या है? भवें दो हैं, लेकिन देखें ये मुज़क्कर है अरबी में, क्या है? तो अक्सर अरबी के अंदर ये कायदा पढ़ा रहे होते हैं जी, और ये कहा जा रहा होता है कि जो आज़ा दो हैं तो वो अरबी में मोनस होंगे, तो ये कायदा हतमी तौर पर दुरुस्त नहीं है, बल्कि इसकी असल ये है, जब हमने लुगत का मुताला किया अरबी और उसकी तहकीक की, तो इस कायदे में असल बात यह है कि यह समाई है, यानी जिस्म के आज़ा के अंदर कोई हतमी बात आप नहीं कह सकते, कुछ आज़ा मुज़क्कर हैं, कुछ मोनस हैं। और बड़े ज़बरदस्त अंदाज में अरबिक वेबसाइट्स के अंदर अगर आप जाएंगे और आप लिखेंगे अल मुज़क्कर वल मुअन्नस मिन अअज़ाइ जिस्मिल इंसान, इंसानी आज़ा के अंदर मुज़क्कर कौन से हैं, मोनस कौन से हैं, तो जो अहले लुगत हैं अरब उलमा, इन्होंने पूरी पूरी वेबसाइट्स बनाई हुई हैं, उनकी पूरी एक डिटेल बनाई हुई है, कॉलम बनाए हुए, ये आज़ा जिस्म के मुज़क्कर हैं, ये मोनस हैं, तो वो फिर मजीद उसके अंदर तहकीकात में इंसान आगे बढ़ सकता है। तो ये कायदा हतमी नहीं है। मैंने सोचा कि हम ये भी आपके एक नॉलेज में बात लें। बहरहाल ये जो फ्रेम के अंदर हमने अल्फाज पढ़े, ये सब के सब अल्फाज क्या है? मोनस समाई है, यानी ये ऐसे मोनस हैं कि इसके अंदर अरबी का कायदा टूट गया। अरबी का कायदा कहाँ टूट गया कि इसमें कोई मोनस की निशानी नहीं है, तो फिर इसको मुज़क्कर होना चाहिए था, लेकिन ये लफ्ज़ मुज़क्कर नहीं है, बल्कि अहले अरब इसे मोनस मानते हैं। बस मैं यहाँ पर इस रिकॉर्डिंग को अभी रोक रहा हूँ, हमारी रिकॉर्डिंग्स और आगे होंगी ताकि छोटी छोटी रिकॉर्डिंग हो तो जल्दी चली जाए। मा अलैना इल्लल बलाग।